Ahmed Khan, PAC News 55. If you like this video, please subscribe my channel. Thank you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना YouTube चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हो। मैं अहमद खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं अपनी ये वीडियो YouTube, TikTok, Instagram और Facebook पर अपलोड करूँगा। इसमें आज 2-3 बातें करूंगा। एक बात तो ये है कि जो निगरान वजीर इत्तलात आए हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस है और निगरान हुकूमत के पास जो इख्तियारात हैं या जो कुछ है उन्होंने बता दिया है। इसके अलावा जो बुशरा बीबी साहिबा इमरान खान साहब से मुलाकात करके वापस आई हैं और उन्होंने खत लिखा है सेक्रेटरी जो जेल खाना जात हैं उनको, उस पर थोड़ी सी बात करूंगा। और फिर खास करके निगरान दोनों हुकूमतों की पॉलिसियों पर जो कुछ अभी हो रहा है खास करके पंजाब में, इस पर भी थोड़ी सी बात करूंगा। तो शुरू करता हूं मैं। जो वजीर इत्तलात जनाब मुर्तज़ा सोलंकी हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका जो बात करने का स्टाइल था, जो लहजा था, वो साफ जाहिर कर रहा था कि उनके पास कोई ऐसे इख्तियारात नहीं है कि वो कोई आगे की पॉलिसी या अपना कोई बयान दे सकें या किसी को सहूलत या किसी के ऊपर वो कर सकें। उन्होंने कह दिया है कि हमारी पॉलिसियाँ सबका हुकूमत वाली पॉलिसियाँ हैं। हमें कन्वे कर दिया गया है कि आप पिछली हुकूमत की जो पॉलिसियाँ थी वही आगे चलाएं, यानी कि कोई किसी किस्म का नया कुछ काम भी वो नहीं कर सकते। और ये मैसेज उनको किसने दिया है ये तो आप भी बेहतर जानते हैं और मैं भी बेहतर जानता हूँ, बताने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि इस वक्त जो ख़ास करके 80% पाकिस्तानी हैं उनसे डर कौन रहा है ये भी आप जानते हैं। पहले तो लोग समझते थे कि ये PDM की हुकूमत करवा रही है, उसका भी हाथ था, लेकिन वो तो अपने आप को बचाने के लिए करवा रही थी। लेकिन कुछ नामालूम हाथ भी इसमें मुलव्वस थे जो अभी तक हैं, जो अभी तक इस पॉलिसी को चलवा रहे हैं। क्योंकि निगरान वजीर इत्तलात का जो बयान आया है उससे ऐसा साफ जाहिर हो रहा है कि ये निगरान हुकूमत जो आई है ये इलेक्शन करवाने के लिए नहीं आई, ये 90 दिन के लिए नहीं आई। इससे ऐसा लग रहा है कि ये कुछ लंबे अरसे के लिए आई है। क्योंकि आइन और कानून तो पाकिस्तान में है ही नहीं, जिसकी लाठी उसकी भैंस है। जो अपने आप को ताकतवर समझता है वो चला रहा है इस वक्त निज़ाम को। तो पाकिस्तानी भी अब इस चीज़ पर सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि अगर निगरान हुकूमत की ये पॉलिसी है तो फिर पाकिस्तान आगे कैसे जाएगा। तो दोस्तों, अब मैं बात करता हूँ ज़रा मोहतरमा बुशरा बीबी साहिबा के ऊपर कि उन्होंने जो जेल में इमरान खान से मुलाकात की, उसका माहौल जो बताया या जिस तरह के माहौल में मुलाकात करवाई गई या जो कुछ इमरान खान साहब ने उनसे बात की, उस पर थोड़ी सी बात करता हूँ। मोहतरमा बुशरा बीबी साहिबा ने ख़त लिखा है, जो ख़त सेक्रेटरी जेल खाना जात पंजाब को है, क्योंकि पंजाब की जितनी भी जेल का जो सिस्टम है वो उनके अंडर आता है। तो उन्होंने ख़त में लिखा है कि मेरे शोहर जनाब इमरान खान साहब को किसी किस्म की कोई सहूलत नहीं दी जा रही, बल्कि उनको एक किस्म का टॉर्चर किया जा रहा है, उनके ऊपर सख्ती की जा रही है, उनको तोड़ने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इमरान खान साहब डटे हुए हैं। ये मोहतरमा का बयान था। उन्होंने ख़त में लिखा है कि मेरा हस्बैंड इमरान अहमद खान न्याजी जो सबका क्रिकेटर था, ऑलराउंडर था, दुनिया का सुपरस्टार था और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से तालीम याफ्ता है, उसके अलावा वो पाकिस्तान का सबका प्राइम मिनिस्टर वजीर आज़म भी है। लेकिन इसके बदले में उनको जो कुछ दिया जा रहा है वो उनको तोड़ने के लिए दिया जा रहा है, बल्कि जोड़ने के लिए नहीं। क्योंकि उनको बहुत सख्त रवैया उनके साथ रखा गया है। उनको जेल में यानी कि कोई किसी किस्म की सहूलत नहीं दी जा रही, बल्कि एक जेल इंतजामिया की तरफ से उनको प्रेशराइज करने के लिए या नफसियाती मरीज बनाने के लिए एक किस्म का बोंडा काम शुरू किया जा रहा है। यानी कि उन्होंने कहा कि इमरान खान के मुताबिक उनकी जेल में जो लाइट है कभी कभी वो बिल्कुल बंद कर दी जाती है और वो एक सेपरेट यानी कि दूर के मकाम पर एक छोटी सी कमरे में रखा हुआ है। लाइट बिल्कुल बंद कर दी जाती है ताकि आदमी के जहन पर असर पड़े और वो सोचने पर मजबूर हो जाए और वो नफसियाती किस्म की बातें सोचे। और कभी कभी 2000 वाट का बल्ब लगा दिया जाता है ताकि कमरे में गर्मी पैदा हो, हीट पैदा हो और रोशनी से उस आदमी के दिमाग पर असर पड़े। ये चीज़ें जेल इंतजामिया की तरफ से की जा रही हैं। पीछे से कौन करवा रहा है ये अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन जेल इंतजामिया ये चीज़ें कर रही है। इसके अलावा यानी कि इमरान खान को जो खाना भी दिया जा रहा है वो कबूल करके खा रहे हैं, लेकिन हमें शक है कि जेल के खाने में उनको जहर दिया जाने का शुबा है।
یہ بات محترمہ بشرا بی بی صاحبہ نے کہی ہے اپنے خط میں کہ ان کو گھر کا کھانا الاؤ نہیں کیا جا رہا، حالانکہ 24 گھنٹے میں جیل انتظامیہ کی طرف سے اس قسم کے قیدی کو سہولیات دینی ہیں، لیکن آج 14-15 دن ہو گئے ہیں، کوئی اس قسم کی سہولیات نہیں دی گئی۔ اور جب عمران خان ملاقات کرنے کے لیے آئے اس کمرے میں تو کمرے میں اے سی لگا ہوا تھا، تو عمران خان نے آتے ہی اے سی بند کروا دیا۔ انہوں نے کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ لوگوں میں یہ تاثر جائے کہ مجھے اے سی کمرے میں آ کر خوشی ہوئی ہے۔ تو یہ بات بھی محترمہ بشرا بی بی صاحبہ نے کہی ہے۔ انہوں نے جیل جو سیکٹری جیل خانہ جاتا ہے ان کو لکھا ہے کہ یہ آپ کے انڈر آتا ہے، آپ اس خط کو دیکھیں اور اس پر تفتیش کریں اور انکوائری کریں، اور جو حق بنتا ہے ایک قیدی کا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ سابقہ وزیر اعظم کا، ان کو وہ دیا جائے، اور خاص کر کے جو کھانا دیا جا رہا ہے اس میں ہمیں شک ہے، اس لیے کھانے کے بدلے ان کو گھر کا کھانا الاؤ کیا جائے۔ تو دوستو یہ تو بشرا بی بی کے خط اور اس کی ملاقات پر تھی جو عمران خان کو مل کر آئی ہیں اور انہوں نے جو کچھ کہا ہے۔ اور اس کے علاوہ اب میں تھوڑی سی بات کرتا ہوں پنجاب کی جو نگران حکومت ہے، اور حکومت جو نگران ہے یعنی کہ قومی حکومت، کاکڑ صاحب کا بیان بھی آ گیا، وہ بھی بے بس ہے، ان کو بھی ایک آرڈر مل گیا ہے، ایک لسٹ مل گئی ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ پنجاب حکومت کی وہی پالیسیاں چل رہی ہیں جو پہلے تھی، یعنی کہ طریق انصاف کو دبانا ہے، پریشرائز کرنا ہے، توڑنا ہے۔ یہی پالیسیاں اب زیادہ ہو رہی ہیں، پکڑ دکڑ زیادہ شروع ہو گئی ہے نگران حکومت آنے کے بعد۔ پہلے تو ہم سمجھتے تھے چلو پی ڈی ایم کر رہی ہے، لیکن اب نگران حکومت کے آنے کے بعد یہی پالیسی ڈبل ہو گئی ہے۔ اس کا ایک مظاہرہ جو عثمان ڈار صاحب نے ایک ویڈیو بیان دیا ہے سوشل میڈیا پر، اس کی فیملی کو گھر سے نکال دیا گیا ہے۔ ابھی عدالتیں بھی استعمال ہو رہی ہیں، ہمارا عدلیہ جو انصاف دینا چاہتا تھا اس نے انصاف تو دینے کی بات دور ہے، وہ استعمال ہو رہا ہے، اور ایسے کاموں میں استعمال ہو رہا ہے کہ جس سے ملک کو بھی نقصان ہو رہا ہے اور عدل انصاف کے ایوانوں کو بھی نقصان ہو رہا ہے۔ عدالت کی طرف سے یہ حکم تھا کہ ان کے جیل مفرور قرار دیا گیا، وہ کس چیز میں مفرور تھے، کیا کیس تھا ان کے اوپر، کیا انہوں نے قتل کیے ہوئے تھے، کیا انہوں نے ڈاکے مارے ہوئے تھے، یا کچھ اور ایسا کام کیا ہوا تھا کہ جو لوگ مفرور قرار دیے گئے ہیں وہ اگر وہ پیش ہوتے ہیں ان کو پکڑ کر گرفتار کیا جاتا ہے۔ ایک سیاسی آدمی سیاسی حالات میں رکھنے کے بجائے ان کو مجرم کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ تو ان کے گھر میں جو کچھ ہوا، یہ عثمان ڈار کے اس بیان کے مطابق اس کی فیملی کو باہر نکال کر گھر کو بھی تالے لگا دیے۔ چلو آفس فیکٹری کا تو الگ بات ہے، گھر کو بھی تالے لگا دیے گئے۔ ان کی خاتون باپردہ خاتون ہے جو کبھی سیاست میں آئی نہیں ہے، ان کو روڈوں پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ کیا اس طرح کا نظام ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان میں چل سکتا ہے؟ جو کچھ ظلم آپ بچوں کے ساتھ کر رہے ہو، جو کچھ ظلم آپ عورتوں کے ساتھ کر رہے ہو، کیا اس کو نظر انداز کیا جا سکتا ہے؟ انسانی حقوق کی کوئی بغیرت تنظیمیں بھی نہیں ہے، چلو غیرت مند تنظیموں کا تو میں بول ہی نہیں سکتا، بغیرت تنظیمیں بھی نہیں ہے جو کبھی آواز نہیں اٹھا سکتی، کیونکہ تنظیمیں بھی مر گئی ہیں اور وہ ان لوگوں کے لیے آواز اٹھاتی ہیں جو ان کے منہ میں پیسہ ٹھونستے ہیں۔ لیکن ابھی جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں پی ڈی ایم حکومت میں یا ان نگران حکومتوں میں، ان پر کوئی آواز نہیں اٹھا رہا، بلکہ پاکستان کے اندر کو تو چھوڑو باہر بھی کوئی نہیں آواز اٹھا رہا۔ کیوں؟ وجہ یہی ہے کہ عمران خان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر یقین رکھتا تھا۔ یہی چیز دنیا کی انسانی حقوق کی تنظیمیں جو دوسرے مذہبوں سے زیادہ تعلق رکھتی ہے وہ اس چیز کے خلاف تھی کہ عمران خان اسلام کے لیے آواز اٹھاتا تھا۔ بس یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں بھی اس کے دشمن ہے اور بیرون ملک بھی اس کے دشمن ہے۔ دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔